अस्सलाम वालेकुम। लाहौर का जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फाइनली हो गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बेसिकली ये कहना और मानना था कि ये जलसा नहीं बल्कि रिफरेंडम है, और लाहौर ने बाहर निकल कर ये बता दिया है। ये रिफरेंडम था बेसिकली दो बातों का। ये रिफरेंडम था कि क्या लाहौर या पंजाब के लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इमरान खान के बगैर भी आइडेंटिफाई करते हैं या नहीं, इस सवाल का जवाब भी दे दिया। दूसरा सवाल ये था कि ये पार्टी तहरीक इंसाफ क्या पख्तूनख्वा से इसको लीड किया जाएगा या पंजाब से, और इस दूसरे सवाल का जवाब भी पंजाब ने कल दे दिया। अली अमीन गंडापुर साहब ने एक तीर से बेसिकली इस जलसे के जरिए कई शिकार करने का सोचा था, उसमें वो कितने कामयाब हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। सबसे पहले तो नंबर्स के हवाले से बात कर लेते हैं। नंबर्स जी, अगर आप नून लीग का मीडिया सेल देखें तो उनके मुताबिक तो 200 लोग भी नहीं थे, लेकिन हकीकत यह है कि मरियम नवाज के लिए या नून लीग की हुकूमत के लिए ये डूब कर मर जाने का मकाम है। वो इसलिए कि आपने कंटेनर्स लगाए, आपने गिरफ्तारियां की, मियां असलम इकबाल और हमाद अजहर कहीं भी पूरे जलसे की तैयारी में हमें उस तरीके से नजर नहीं आ सके जिस तरीके से पंजाब की लीडरशिप को नजर आना चाहिए था। खातून जो रहनुमा थी, वर्कर्स थी, इवन लाहौर के 200-250 से ज्यादा वर्कर्स को एक दिन पहले रात को गिरफ्तार किया गया। मतलब एक दहशतगर्दी किस्म की ये सारी एक्टिविटी चल रही थी। हर एक को गिरफ्तार किया जा रहा था जो भी शख्स कहीं भी एक्टिव नजर आ रहा था। और फिर एक बहुत ज्यादा जो जलसे के हवाले से अहम बात होती है कि जलसे की जगह को ही फाइनलाइज नहीं किया जा रहा था। फिर एक तरीके से रिडिक्यूल करने के लिए, एक तरीके से मजाक उड़ाने के लिए, जी मवेशी मंडी में हम जी इजाजत दे रहे हैं। कोई इस तरीके से जलसे अरेंज करना बड़ा मुश्किल काम होता है, लोगों को बताना, ये सब कुछ करना, लेकिन तहरीक इंसाफ ने और पंजाब ने ये कर दिखाया, लाहौर ने ये कर दिखाया। आप देखें कि 3 से 6 बजे का टाइम है और लाइटें बंद होना शुरू हो गई। शुएब शाहीन खड़े हैं, लाइटें बंद होना शुरू हो गई हैं, लोग खड़े हैं। फिर भी गर्मी में आप जानते हैं कि इस वक्त पंजाब में और लाहौर और फैसलाबाद के माहौल में तो कोई खास फर्क है नहीं, तो ये अभी हवस चल रहा है, अभी गर्मी ही चल रही है। अभी उस तरीके से आपका टेम्परेचर उस तरीके से मतलब दोपहर में या शाम में ऐसा नहीं है कि आप क्राउड्स में बाहर जाकर बगैर किसी एसी या पंखे के आराम से आप हैंग आउट कर सकें। लेकिन लोग खड़े थे, लोग अंधेरे में भी खड़े थे, लोग कराची से आए हुए थे, इस्लामाबाद से आए हुए थे। तो ये जो मिथ थी कि इमरान खान के बगैर माइनस इमरान खान तहरीक इंसाफ तो सिफर है और खत्म हो गई है, ये मिथ खत्म हो गई और तहरीक इंसाफ मौजूद है। हमने पिछले कई व्लॉग्स में भी बात की है कि तहरीक इंसाफ, आप ये बात कर सकते हैं कि इमरान खान का नजरिया ठीक है, यानी आप ये बात कर सकते हैं उनकी स्ट्रेटजी सही है या गलत है, वो कामयाब होगी या वो नाकाम होगी, लेकिन ये बात कर देना कि तहरीक इंसाफ भी है ही नहीं और जी इमरान खान के बगैर तो पार्टी खत्म हो जाएगी, ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। और ये अगर कोई शख्स आज भी ऐसा सोचता है तो उसको अपनी आंखें खोल लेनी चाहिए। मैं देख रही थी अजमा बुखारी, अता ताड़र और कई मरियम औरंगजेब, ये जी वो वहां पे तो जी थे ही नहीं, लोग आए ही नहीं, वहां लोग निकले ही नहीं। भाई आप कौन से लाहौर में रहते हैं और किस लाहौर की आप बात कर रहे हैं? लाहौर में जलसा गाह से बाहर भी इस कदर रश था, कम से कम भी अगर आप लगाएं तो 50,000 के करीब ये नंबर था। आप इसे 40 से 50 के बीच में रख सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग इवन पख्तूनख्वा के जो काफिले थे वो पहुंच नहीं सके। हमने व्लॉग शुरू में बात की थी कि अली अमीन गंडापुर साहब का ख्याल था कि जिस तरीके से उन्होंने इस्लामाबाद के जलसे में इमरान खान को ये शो किया था कि मेरे बगैर ये पार्टी नहीं चलेगी, मैं अगर पख्तूनख्वा से बंदे लेकर नहीं आऊंगा। आप जानते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब की कई ऑडियोज आ चुकी हैं, बंदे लाने की ना उनकी एक खास, ये उनकी एक स्पेशलिटी है। तो उनका यह ख्याल था कि मैं आखिर में जाऊंगा और मेरे बगैर जलसा नहीं हो सकेगा, लेकिन पंजाब ने गलत साबित किया। और आप देखें तहरीक इंसाफ का सर्वाइवल यकीनी कैसे बनता है इस सारे सिनेरियो में। उसका सर्वाइवल इस तरीके से यकीनी बनता है कि स्टेज पर खड़ा कौन था? स्टेज पर खड़े थे सरदार लतीफ खोसा साहब, सलमान अकरम राजा साहब, शुएब शाहीन साहब, बैरिस्टर गौहर साहब। ये सब कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो पिछले 1 से 1.5 साल के अरसे में उभरे हैं, ये वुकला लीडरशिप का हिस्सा है। अच्छा, बाकी अब देखें हमाद अदर थोड़े टाइम के लिए आया, उन्होंने अपनी वो तकरीर की और सारा, लेकिन स्टेज पर मुस्तकिल कौन खड़े हुए हैं? ये वकील खड़े हुए। अब पंजाब हुकूमत इनको हाथ लगा सकती है? नहीं लगा सकती। गौहर खान को कितने बार गिरफ्तार करने का ड्रामा हुआ, 5 से 6 बार ये ड्रामा हो चुका है। बैठा कर लेकर जाते हैं, सलमान अकरम राजा के साथ भी कई बार, और जाकर थाने में जाकर वो फिर छोड़ देते हैं। क्यों? ये वो नुक्ता है जो नून लीग कभी समझ नहीं सके। वो पख्तूनख्वा के जी वसाइल खर्च हो रहे हैं जलसों पे,
تو مریم نواز صاحبہ آپ تو حکومت میں ہیں, آپ کے نواز شریف صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب جو 80s اور 90s میں پنجاب کی سیاست کے بے تاج بادشاہ بنے ہوئے تھے, ان کو باہر نکالنے, کوئی دھوپ لگوائیں, ان سے کروائیں نا, ان سے تقریریں, ان سے جلسے کروائیں. پنجاب کا بجٹ تو پختونخوا سے کہیں زیادہ ہے, تھوڑا سا بجٹ نکالیں, لگائیں, دکھائیں لوگوں کو کہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں. نہیں کر سکیں گی, نہیں کر سکیں گی. یہ جو متھ ایک کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی نا کہ مریم نواز کراؤڈ پولر, ختم ہو چکی ہے, کہیں نظر نہیں آ رہا وہ کراؤڈ جو مریم نواز صاحبہ پل کر کے لاتی تھی بہت ساری. تو میں نے کہا کہ علی امین گڈھا پور کے بارے میں اچھا ہے, ایک اور دل کو تسلی تو ظاہر ہے دینی ہوتی ہے. وہ جی علی امین گڈھا پور صاحب آئے نہیں, تقریر نہیں کی, تقریر نہ کر کے بھی انہوں نے سب کچھ اچیو کر لیا. اچیو کیا کیا ہے, ورکرز کے نام پیغام انہوں نے دے دیا, انہیں کہا گیا کہ معافی مانگے, معافی بھی نہیں مانگی, تقریر ہی نہیں کی, تو معافی کس چیز کی مانگنی تھی. یعنی کہ ایک تیر سے کئی شکار. لیکن جو ان کی ایک سوچ تھی کہ عمران خان کو میں یہ دکھاؤں گا کہ پختونخوا کے قافلوں کے بغیر جلسے میں نمبر پورے نہیں ہو رہے, وہ نہیں ہو سکا. پنجاب اتنی تعداد میں نکلا, اب لاہور اتنی تعداد میں نکلا. اب آپ مجھے بتائیں کہ لاہور میں جو سیٹیں شریف خاندان کو دلوائی گئی, جو اون چودھری کو دلوائی گئی سیٹ, وہ ووٹ کیا تھے. یہ بہت سے لوگ اس بات کو بھی نہیں سمجھ پاتے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ جلسہ, اگر اسٹیبلشمنٹ نہ چاہتی تو یہ جلسہ نہیں ہو سکتا تھا. اسٹیبلشمنٹ نے یہ جلسہ آخری ٹائم میں اس کو کیوں اوکے کیا. اسٹیبلشمنٹ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر جو مریم نواز نے یا شریف خاندان نے جو ان کو بیچا تھا, جو سودا ان کو بیچا تھا کہ 8 فروری کے الیکشن سے پہلے, کہ یہ تو سوشل میڈیا کی جماعت ہے, یہ تو سارے اوورسیز لوگوں کے نمبرز ہیں جو ان کی ویڈیوز پہ آتے ہیں. اچھا آپ یہ بھی جا کے چیک کیجئے گا کہ عمران خان کا جو چینل ہے پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل یوٹیوب چینل ہے, اس پہ کل کے جلسے کے 1 ملین ویوز ہو چکے ہیں. مریم نواز کی کل کی ویڈیو پہ دیکھ لیں 1000 ویوز بھی نہیں ہیں. تو فرق اگر آپ کے آنکھیں بند کر لیں اور کہیں کہ نہیں جی ایسا نہیں ہے, تو انہوں نے یہ سودا بیچا تھا کہ یہ تو صرف سوشل میڈیا کی جماعت ہے, گراؤنڈ پہ یہ ایگزسٹ نہیں کرتی, اور یہ اور وہ, اور اسی چکر میں پھر 8 فروری کی رات کو ان کو بے عزت ہو کر اپنی سیٹیں بڑی مشکل سے بچانی پڑی پنجاب سے, لاہور سے. تو اسٹیبلشمنٹ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ اب بھی یہ جو سودا بیچ رہے ہیں یہ بکنے والا ہے بھی یا نہیں. تو جواب تو مل گیا, اب جواب نہ سمجھیں, جواب کو تسلیم نہ کریں, تو پھر یہ آپ کی بہت بڑی غلطی ہے. اور دوسری چیز آپ یہ دیکھیں کہ جو نون لیگ نے ایک ڈرامے بازی شروع کی ہوئی تھی, وہ جی اطاعت آڈر صاحب آ گئے, وہ مریم اورنگزیب صاحب آ گئی, اسما بخاری آ گئی. اٹک کا پل آپ نہیں کراس کر سکیں گے. علی امین گنڈا پور نے تو کراس کر لیا یہ اٹک کا پل, وہ تو لاہور میں پھرتا بھی رہا, آپ کی یہ شیشے توڑتا رہا. کیا کر لیا آپ نے, کچھ نہیں کر سکے نا. کہاں ہے آپ کا وفاق, آپ کی وفاقی حکومت کی کہاں ہے ریٹ, کہاں پہ ہے, کہیں ایگزسٹ نہیں کر رہی. اور آپ پچھلے جو مطلب کم سے کم 10 سے 15 دن میں جو قانون سازی کے حوالے سے مشاورت تھی, آپ کو وزیر اعظم شہباز شریف کی نظر آئے, آپ کو نواز شریف صاحب کے ہی نظر آئے, آپ کو مریم نواز صاحبہ کی نظر آئے, کہیں نہیں. کہاں ہے ان کی حکومت, ان کے میرا خیال اپنے گھروں میں ہی ہے, اس کے باہر پنجاب میں لاہور میں تو یہ کہیں ایگزسٹ نہیں کر رہے. تو ویک اپ کال فار پنجاب اینڈ ویک اپ کال فار دا میسز وچ آر کنٹرولنگ پاکستان. آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا, آپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ عمران خان کے نظریے سے میں نے کہا آپ اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن یہ سوچ لینا کہ عمران خان ہے ہی نہیں یا تحریک انصاف کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی, یہ بہت بڑی غلط ہے. کمنٹ سیکشن میں اس کے حوالے سے اپنے فیڈ بیک سے آپ نے ضرور آگاہ کرنا ہے. اللہ حافظ.